बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं अमर रज़ा खान। और बहुत ही जज्बाती मनाज़र थे, मेरे ख़ुद के आंसू जो हैं अभी तक जो हैं आंखों में हैं कि वो नौजवान सेलर जिन्होंने अभी अभी अमेरिकन आर्मी ज्वाइन की है, उनको वॉर जोन में भेज दिया गया है। फैमिलीज़ जो हैं वो रो रही हैं और अमेरिका में एहतजाज शुरू है कि जॉर्ज डब्ल्यू बुश जो कि नया एयरक्राफ्ट कैरियर है उसको भिजवाया गया है ईरान जंग में, और इस पर जो फैमिलीज़ हैं वो सरापा एहतजाज हैं। इस पर तकरीबन 5000 एहलकार हैं जो कि सारे के सारे नए हैं, पुराने अब नहीं जाने लगे ईरान के सामने, लिहाजा नए जो हैं रंगरूट जो हैं उनको भर्ती किया गया, ट्रेन किया गया और उसके बाद जॉर्ज डब्ल्यू बुश पर बिठाकर भेज दिया गया है। अमेरिकन अखबार का एक लंबा सिलसिला है, लेकिन चंद अखबारात ही या मीडिया हाउसेस जो हैं उनकी वेबसाइट्स को मैं आपके सामने पेश कर पाऊँगा, जिन्होंने ये लिखा है कि ये फैमिली बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हैं कि उनके नौजवान जो सुनहरे ख्वाब देख कर कि वो एक सुपर पावर का हिस्सा बनने जा रहे हैं, उनका सारी वो फूक जो है वो निकल गई है कि उनको ईरान के सामने भेज दिया गया है। इस वक्त डर रही हैं अमेरिका की फ़ौजें ईरान का सामना करने से। जेराल्ड आर फोर्ड आपको मैंने बताया वेंटिलेटर पर है क्रोएशिया में, और अब्राहम लिंकन का कुछ अता पता नहीं है। ये बहरे हिंद में डूब गया, मर गया, कहाँ गया, क्या अमान के साहलों पर किसी जगह पर ये भी भटक रहा है, कुछ पता नहीं है। दो बड़े एटमी पावर्ड जो हैं बहरी बेड़े, उनको ईरान तबाह कर चुका और तीसरा जो है तबाह होने के लिए आ गया। यानी अगर मैं बुश को ये कहना चाहूँ कि वो कह रहा है कि जो बचा था वो लुटाने के लिए आए हैं आखिरी गीत बहरी बेड़े का सुनाने के लिए आए हैं। तो ये बेड़ा जो है ये तीसरा है जो कि ईरान के मुकाबले आया है, और ईरान खामोशी से जो है ऐसे बेड़ों का बेड़ा गर्क करता हुआ चला जा रहा है। जेराल्ड आर फोर्ड अब्राहम लिंकन हमारे सामने है, और डोनाल्ड ट्रंप की वो तकरीर जिसमें उसने कहा कि इधर से उधर से इधर से उधर से मिसाइल्स आ रहे थे जेराल्ड आर फोर्ड की तरफ और इब्राहिम लिंकन की तरफ, और हमें समझ नहीं आ रही थी। समझ आ जाएगी अगर जॉर्ज डब्ल्यू बुश जो है इसको भी इसी मकसद के लिए भिजवाया गया है। इसको भिजवाने के बाद जो फैमिलीज़ ने एहतजाज शुरू किया तो डोनाल्ड ट्रंप ने एक नया पैंतरा बदला और उसने कहा 2-3 हफ्ते से ज़्यादा जंग जारी नहीं रहेगी, हम वापस चले जाएंगे। जिसको आपने हरमज़ की जो है अपने ऑयल टैंकर्स की हिफाजत करनी है वो खुद करे, चाहे वो फ्रांस है चाहे वो बरतानिया है। अगर हमारी मदद को नहीं आए तो हम इनकी हिफाजत के लिए अपना बहरी बेड़ा मरने के लिए, ये उन्होंने लफ्ज़ नहीं बोला, मैं बोल रहा हूँ कि मरने के लिए क्यों यहाँ पर छोड़ दें, क्योंकि ईरान उसको नहीं छोड़ेगा। ईरान ने इससे पहले 5th फ्लीट जो है वो तबाह किया। आजकल वो जो ऑयल टैंकर्स हैं, चाहे वो कुवैत का दुबई के साहल पर है या बहरीन के साहल पर, कतर के साहल पर कोई नज़र आता है उसको ऑयल टैंकर, उसको भी निशाना बना रहा है। यानी मुकम्मल इजारादारी जो है आबना हरमुज़ के आबी गुजरगाह से लेकर इनकी बंदरगाहों तक इस वक्त ईरान का राज है। ईरान ये साबित कर चुका है कि अब इन बंदरगाहों से भी बाहर कोई जहाज़ उस वक्त तक नहीं निकलेगा जब तक ईरान उसकी इजाज़त नहीं देगा। याद कीजिए मैंने आपसे कहा था कि 40 साल पहले ज़ियाउल हक ने कहा था, हमारे जनरल थे जनरल ज़ियाउल हक जो सदर पाकिस्तान भी रहे, उन्होंने कहा था कि आबना हरमुज़ वो चाबी है जिससे गल्फ़ का ताला खुलता है, जिसके कब्ज़े में ये चाबी होगी वही गल्फ़ पर हुक्मरान होगा। और अमेरिका और इजराइल ने मिलकर ईरान को ये मौका फराहम किया कि वो इंटरनेशनल वाटर्स जिन पर खुलेआम जो है अरब अपना माल भेजा करते थे और बाहर से यूरोपियन माल को माल ही समझा जाए को मंगवाया करते थे, वो सब बंद हो गया। ताला लगाया आपने हरमुज़ पे ईरान ने और चाबी जेब में डाल ली है। अब पूरी दुनिया चीखती चलाती रही, लेकिन इजाज़त उसे मिलेगी जिसके पास ये कुंजीगर जो है, ये ईरान जो है वो उसको इजाज़त देगा। ये एक बड़ा फ़ैसला था। अब जो जॉर्ज डब्ल्यू बुश है उसके बारे में थोड़ी तफसील बता दूं। इस पर तकरीबन 5000 सेलर्स हैं जी, और ये एक बड़े जहाज़ों में शामिल होता है, लेकिन ये उतना बड़ा नहीं है जितना इब्राहिम लिंकन और जेराल्ड आर फोर्ड थे उनमें तादाद थी। इसमें अमले के जो अरकान हैं वो 3200 हैं और तकरीबन 2480 जो हैं वो इसकी एयर विंग के एहलकार शामिल हैं। 80 के करीब इस पर जदीद लड़ाका तैयारे मौजूद हैं। इसके अलावा F/A-18 सुपर हार्नेट जो है ये भी इसका हिस्सा है, और AE-18 जी ग्रोलर जो है ये भी इसके
حصے میں شامل ہے۔ دفاعی نظام یہ بیرا اسپرو جو ہے اور رولنگ ایئر فریم میزائلز رکھتا ہے، لیکن یہ اتنے جدید میزائلز نہیں ہیں جتنے ابراہم لنکن اور جرالڈ آر فورڈ رکھتے تھے۔ میں صرف اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ تیسرے درجے کا جہاز ہے۔ پہلے درجہ جرالڈ آر فورڈ کا تھا جو وینٹیلیٹر پر ہے، دوسرا درجے کا ابراہم لنکن تھا جو اس وقت گم ہے کہاں نہیں، اس کی کوئی خبر آ نہیں رہی ہے، اور تیسرا یہ ہے، تو اس کو میں تیسرے درجے کا اسی لیے کہتا ہوں۔ اس کے اندر ایک جو ہے ایٹمی ریکٹر ہے، ان میں دو تھے، اس میں ایک ہے، اور یہ تقریباً 30 ناٹس کے سپیڈ کے ساتھ سمندر میں، جس کو اگر ہم عام زبان میں سمجھنا چاہیں تو 56 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چل سکتا ہے۔ اور یہ جہاز جو ہے اس کو بھی لایا گیا ہے، لیکن یہ نوجوان جہاز ہے۔ نوجوان اس لیے کہتا ہوں کہ اس میں سارے رنگ روٹس ہیں جن کی بڑی تعداد اس پر موجود ہے۔ بہت ہی جذباتی مناظر تھے جب یہ روانہ ہو رہا تھا، اور اس کے بعد اب جب یہ پتہ چلا کہ یہ رنگ روٹس جو ہیں یہ ایران جنگ میں جھونکے جا رہے ہیں۔ جھونکنا اس لیے کہا دیا کیونکہ آگ ہی ایران لگاتا ہے، اس کی کلسٹر بمبنگ سے ہی جرالڈ آر فورڈ اور جو ابراہم لنکن ہے وہ نکارہ ہوئے ہیں۔ اب جارج ڈبلیو بش، یہ سارے ان کے صدر کے نام ہیں۔ ابراہم لنکن ان کے شاید پہلے صدر تھے، پھر جرالڈ آر فورڈ جو تھے وہ بھی ان کے صدر رہے، اور اب جارج ڈبلیو بش کو تو سارے لوگ جانتے ہیں کیونکہ عراق وار انہوں نے ہی شروع کی تھی۔ یہ جرالڈ آر فورڈ جو ہے یہ اس کے بعد ابراہم لنکن، اور اس کے بعد اب جارج ڈبلیو بش جو ہے یہ لایا گیا ہے، اور اس کو بھی ایران جو ہے تباہ کرے گا۔ ایران کے پاس اس کی بڑی اچھی تکنیک آ گئی ہے، اور اس نے ثابت کر دیا ہے کہ دنیا میں بڑے بحری بیڑے ہونا جو ہے آپ کی طاقت کا مظہر نہیں، آپ کی کمزوری ہے۔ سمندر میں سفر کرتے ہوئے ان بحری جہازوں کو سوام اٹیک کے ذریعے تباہ کیا جا سکتا ہے، نکارہ بنایا جا سکتا ہے، اور اس میں موجود جہازوں کو بیکار کیا جا سکتا ہے۔ آپ یک لخت سارے جہازوں کو ایک دم سے میزائل آتا دیکھ کر اڑا نہیں پاتے ہیں۔ جو جرالڈ آر فورڈ کے ساتھ ہوا اس میں کتنا نقصان ہوا ہے یہ آنے والا وقت بتائے گا، کیونکہ وہاں پر موجود جہاز جو تھے وہ کتنے کھڑے ہی اس ڈیک پر، جو اس بحری جہاز کا ڈیک تھا، تباہ ہوئے۔ یہ بھی وقت بتائے گا کتنے جل کر خاکستر ہوئے۔ یہ آنے والی مورخ جو ہے جب یہ ساری جنگ ختم ہوگی اور اس کے بعد یہ معاملہ کھلے گا، تو مجھے آپ بتائیں جب امریکہ ایک جانب یہ کہہ رہا ہے کہ 2-1 ہفتوں کے بعد وہ ایران سے جانے والا ہے، تو پھر اس جہاز کو جنگ میں کیوں جھونکا جا رہا ہے؟ ایران اس کو بھی نہیں چھوڑے گا۔ اگر مذاکرات باعمل نہ ہوئے تو ایران اس کو بھی نکارہ کر دے گا۔ اور میں نے جو بات کہی کہ ایران نے ایک بات اور ثابت کر دی، میں اس کو میں بھول گیا تھا کہ اس کی وضاحت کر دوں۔ ایران نے یہ ثابت کر دیا کہ یہ بڑے بحری بیڑے جو ہیں یہ کسی کام کے نہیں ہوتے۔ یہ اس سے پہلے پاکستان نے ثابت کیا تھا، کیونکہ 65 اور اس کے بعد ہونے والی جنگوں میں وکرانت اور وشال جو ہیں انڈین بحری بیڑے وہ دوبارہ کھلے سمندر میں نہیں آئے۔ ان کو نشانہ اور ہدف بنانا جو ہے یہ بڑا آسان ہے۔ یہ کہنا کہ یہ سمندر پر تیرتا ہوا فوجی اڈہ ہے بہت اچھا لگتا ہے، اور اس فوجی اڈے سے جہاز اڑتے ہوئے اور واپس لینڈ کرتے ہوئے جو ہیں یہ منظر بھی بڑا سہانا لگتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ منظر جو ہے اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ یہ محفوظ ہرگز نہیں ہیں، یہ بلکہ الٹا نقصان ہے۔ آنے والی جنگیں میزائل بردار جنگیں ہوں گی، جہازوں سے اور بحری جہازوں سے یہ جنگیں نہیں لڑی جائیں گی۔ جس کے پاس جتنا اچھا اور طاقتور میزائل ہوگا اتنی اچھی اس کی فوج یا اس کی قوت کو گردانا جائے گا۔ اس جنگ نے بہت ساری جنگی نظریات کو بدل دیا۔ یہ نظریہ بھی بدل دیا کہ کوئی ملک سپر پاور ہے تو اس کو حق ہے تو وینزویلا کی طرح کسی صدر کو اٹھا کر لے جا سکتا ہے۔ ایران نے اس کو بھی بدل دیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔